तारे नबी पर पड़ा रहूँगा, पड़े ही रहने से काम होगा। मेरा तो इनके साथ एक बहुत गहरा ताल्लुक है, दोस्ती वाला ताल्लुक है। कोई भी मामला हो, चाहे वो कॉलेज में क्लासेस के हवाले से हो, कोई मैनेजमेंट के हवाले से हो, मार्केटिंग के हवाले से हो, सोशल मीडिया के हवाले से हो, अगर किसी भी चीज़ के मुतालिक हो, हमेशा मैं मलिक साहब के साथ डिस्कस करता रहा हूँ और हमेशा इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से रहनुमाई की। सुना है वो बोलें तो बात में फूल चढ़ते हैं, सुना है वो बोलें तो बात में फूल चढ़ते हैं। चलो ये बात है तो बात करके देखते हैं। आपकी शख्सियत से मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर हूँ, तो गुफ्तगू करने का तरीका, इनकी शख्सियत हर पहलू से देखी जाए तो माशाल्लाह मुझे भी मलिक साहब की वजह से जो मतलब मेरी वाइफ हंसती हैं, वहाँ हकीकत है, उनके लतीफ़े सुनाते हैं, तो ये हमें याद रहेंगे मलिक साहब। उस नंबर को, क्योंकि जब आप अपना मोबाइल देखते हैं तो फेवरेट्स कुछ नंबर होते हैं, फ़ौरन पहले आ जाते हैं। तो मेरी फीलिंग बिल्कुल वैसी ही थी। मैंने कहा यार ये नंबर अब शायद उस तरह से नहीं रहेगा कि जब दिल किया इसे दबा दिया। यहाँ भी अपने फ्लैट पे हूँ तब भी, अपने शहर हूँ तब भी, और बतौर शायर जो मेरा सबसे बड़ा नुकसान है वो ये है कि मेरी शायरी के जो बिल्कुल पहले सामे होते हैं वो मलिक साहब होते हैं। तो अभी खैर ऐसी कोई सूरत हाल तो बना करेंगे, लेकिन वो जो आप करीब होते हैं और फ़ौरन डिस्कस करते हैं, यार देखो ये इस तरह से किया, इसको ऐसे किया, इसको ऐसे किया, तो वो शायद ऐसा नहीं रहेगा। तो कल भी मैं कह रहा था कि ये कॉलेज जो स्टाफ रूम का है सूना हो जाएगा, और हमारा जो है ताल्लुक जो है वो इस अदारे से किसी और तरह का है, तो वो एक अलग तरह की फीलिंग है। बहरहाल जितना वक्त गुजरा बहुत शानदार है। वो हम अक्सर एक अपना मलिक साहब का भी और मेरा भी एक पसंदीदा शेर है सऊद उस्मानी साहब का, तो वो मुझे भी याद आ रहा है। सभी शेर सुना रहे हैं। तू जा रहा था लौट के मेहमान की तरह, तू जा रहा था लौट के मेहमान की तरह, बिखरा पड़ा था दिल तेरे सामान की तरह। मैं परेशान बैठा था, ये किसको दूँ, टीचर ही नहीं एजुकेशन में। साहब आए कहते यार वो क्यों मसला है, ये प्रॉब्लम है, कोई मसला नहीं, हुक्म कर। सब्जेक्ट उर्दू था, उसके अलावा जो सब्जेक्ट भी किसी भी क्लास में टीचर नहीं आ रहे, कोई प्रॉब्लम आ रही है, एक दफ़ा बताओ, सोल्यूशन अवेलेबल हो। अच्छा फिर ये सोल्यूशन है सिर्फ कॉलेज की हद तक नहीं, अब हम बीइंग ए ट्रेडर काम कर रहे होते हैं, हमें कहीं पे भी कोई भी चीज़ चाहिए हो, इनसे बात करें तो एक शानदार मशवरा मिले। अच्छा मैं खुद तो क्या, जिस तरह भाई कह रहे हैं कि फैमिली, इवन के मेरे जो सर्कल के दोस्त हैं, एक डॉक्टर है जिना के, जो जिना मेडिकल यूनिवर्सिटी है इसमें लाहौर में, वहाँ पे PGR है, FCPS कर रहे हैं। तो वो खुद भी यानी कि अभी कल भी उनकी कॉल आई हुई थी, वो कहते यार मैं चाह रहा हूँ कि ना मैं आऊँ यहाँ मुल्तान और साहब से ना एक दफ़ा मुलाकात करूँ। मैं कब कल तो इन्होंने शादी पे चले जाना। हर शख्स की अपनी एक ज़िंदगी है और हर ज़िंदगी के अंदर मुख्तलिफ पहलू आ रहे होते हैं। जो मसाइल आते हैं या जो बड़े वाक़यात होते हैं उनसे रिलेटेड अगर शायरी देखी जाए ना, तो बाकी दोस्त करते हैं, बड़े हमारे क्लोज दोस्त हैं जो शायर हैं और बुजुर्ग शायर भी गुजरे उनको भी देखते हैं, लेकिन इनके पास ना हर वाक़े से रिलेटेड, हर कह लें कि मसले से रिलेटेड ऐसे ऐसे शानदार शेर होते हैं कि साहब का जो एक लाजवाब तारुफ है कि दूसरी बार भी पड़ जाए अगर कुछ करना, आदमी पहली मोहब्बत के सिवा कुछ न करे। तो मुस्लिम कॉलेज में जो आबिद साहब की शख्सियत है, ये हमारे लिए पहली मोहब्बत है कि सिर्फ दोस्त की हैसियत से, एक भाई की हैसियत से, एक रहनुमा की हैसियत से उम्मीद है कि ये रिश्ता कायम रहेगा। सर हमारी तरफ से कभी कोई आजमाइश, कोई गुस्ताखी हुई हो तो बराए करम हमें माफ कीजिए। थैंक यू सर। भी यहाँ के बासी हैं, सब के सब तुमसे प्यार करें, क्या इनसे भी ना जुल्म उठाओ। क्या सोच के तुमने से ये केस किया चाहत की, तुम जिनके हंसाने आए थे इनको न दबाओ शायद। नहीं सिर्फ कतील की यहाँ बात, यहाँ कहीं साहिब भी हैं, कहीं आली भी हैं, तुम अपने पुराने यारों से दामन न छुड़ाओ। और ये शेर तवज्जो कीजिएगा आप सबसे कि जो सिर्फ और सिर्फ अपनी ज़ात से ही प्यार करता था,
جو صرف اور صرف اپنی ذات سے ہی پیار کرتا تھا. سنو ایک ایسے پتھر کو محبت ہو گئی تم سے, سنو ایک ایسے پتھر کو محبت ہو گئی تم سے. اور یہ دل کے جذبات ہیں, سچے ہیں. آپ سے بہت ایک سینئر ممبر, ایک بڑے بھائی کے ناطے آپ سے بہت زیادہ سیکھنے کو ملا. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ جہاں بھی جائیں, اللہ تعالیٰ آپ کے ہر مشکل کو, ہر راستے کو آسان کرے اور آپ کو ڈھیروں کامیابی. بہت شکریہ. ہر لحاظ سے اور ہر یہ اسٹاف ممبر بھی یہی بات کر رہے ہیں, کیونکہ ان نے مختلف جگہ پر انتظامیہ نے ان کو کوئی بھی ذمہ داری دی, انہوں نے بڑے اچھے انداز سے مرتبے کو نبھائی ہے. تو اس کا رزلٹ یہ بھی ہے کہ صاحب ظاہر ہے اس کا رزلٹ یہ بھی ہے کہ صاحب ظاہر ایک پرائیویٹ سیکٹر ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں صاحب ظاہر کسی بھی بندے کو اگر اس انداز سے اچھے انداز سے الوداع کیا جاتا ہے تو اس کے پیچھے اس کا ایک کریکٹر ہوتا ہے. وہ ملک صاحب کا جو کریکٹر ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور اس کی وجہ کر کے یہ چیزیں ہیں. اکثر میرے دوستوں کو یہی ہوتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر ہے تو صاحب ظاہر اس میں یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے. اگر آپ بذات خود میں ہوں تو سسٹم میری ضرور رسپیکٹ کرے گا. اگر ہر پوائنٹ پہ میں ریسٹرکشن پیدا کروں گا تو یہ گورنمنٹ سیکٹر تھوڑا نہیں ہے. صاحب ظاہر یہاں پر بھی انسان کام کرتے ہیں تو اس لحاظ سے آپ کے رویے کی وجہ کر کے اسی طرح آپ کو ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے. یہیں پر میں نے سب کچھ سیکھا ہے, یہیں اپنے تمام کے تمام جو معاملات ہیں اسی سے جڑے ہوئے ہیں. اور کبھی میں یہ بات کر رہا تھا کہ بہت سے دوستوں نے بڑی محبت کی, جو انہوں نے اپنی رائے دی, اپنے خیالات کا اظہار کیا میرے بارے میں, ان کا رویہ ہے جو انہوں نے کہا. میں یقین کریں کہ میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یار میں شاید اتنا اچھا بندہ نہیں ہوں. آپ خود بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ میں بھی بہت اچھا ہوں. تو آپ کیونکہ مزاجن تمام لوگ, جو لوگ جیسا ہوتا ہے نا بندہ, اس کو باقی لوگ ویسے ہی لگتے ہیں. ہاں اتنا ضرور ہے کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ جو کام کر رہا ہوں اس کو برڈن نہ سمجھا جائے, کیونکہ میکسیمم لوگوں کے یہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کوئی بھی کام کر رہے ہوتا ہے تو ان کو لگتا ہے کہ یار یہ کوئی برڈن ہے. میں نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ اپنے کام کو نا انجوائے کر کے کیا ہے, وہ کبھی آپ کو برڈن نہیں لگتا. جب برڈن نہیں لگتا تو آپ اس کو کام کو انجوائے کرتے ہیں. مسلم نے مجھے بہت کچھ دیا. مسلم میں نے جیسے ہی بتایا کہ پہلا ادارہ ہے, لیکن جو محبت دی انہوں نے, خاص طور پر جو ہمارے مالکان ہیں انہوں نے اس محبت سے نوازا, اور جو ذمہ داریاں دیں کس انداز سے دیں, ہم نے بھی اپنے طور پر پوری کوشش کی کہ اگر ادارہ ہمیں اس قابل سمجھتا ہے کہ کوئی ایڈیشنل رسپانسبلٹی ہمیں وہ دے رہا ہے تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ اس کو پوری ایمانداری کے ساتھ کیا جائے. تو جو بھی انہوں نے کہا, ہم نے کہا کہ سر تسلیم ہم حاضر ہیں یہ سب کچھ کرنے کے لیے, اور یہی محبت ہے ان کی کہ آج انہوں نے فیئر ویل ارینج کیا, اور یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے. جیسا کہ سر نے ایک بات کی تو میں سر کا بھی بہت شکر گزار ہوں. سر کے ساتھ بھی بہت اچھا ٹائم گزرا ہے. جتنا عرصہ رہا ہوں میں یہاں پہ, بہت گائیڈنس جو یہ سر کا بہت ایکسپیرینس ہے انسٹیٹیوٹس میں کام کرنے کا بھی مینجمنٹ کے حوالے سے. تو میں جا تو رہا ہوں, زندگی میں بہت کچھ اچھا ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ, لیکن وہ میرا اپنا ایک شعر ہے کہ معاملات زمانہ تو سب نمٹ گئے, معاملات زمانہ تو سب نمٹ گئے ہیں, مگر ہم اپنے کئی دوستوں سے. تو کہیں نہ کہیں آپ کو اپنی زندگی میں کچھ اچھا کرنے کے لیے بہت کچھ قربانی بھی دینا پڑتی ہے, بہت کچھ کھونا بھی پڑتا ہے. میں آپ جیسے بہت خوبصورت دوستوں سے ظاہراً تو ویسے دور ہو جاؤں گا, لیکن آپ میرے دل کے ہمیشہ قریب رہیں گے. اور ٹیکنالوجی نے کم از کم ایک سہولت ضرور لے رکھی ہے کہ آپ چاہے فاصلے جتنے بھی ہو جائیں, کم از کم ہم ایک دوسرے سے رابطہ کر سکتے ہیں, ملاقات کر سکتے ہیں, اور ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں, اس کی آواز سن سکتے ہیں. ٹیکنالوجی کی یہ کچھ اچھی چیزیں ہیں. تو یہ غنیمت ہے کہ ہم دور ہو کر بھی شاید ویسے دور نہ ہوں. اور ظاہر ہے کہ دل بہت اداس ہے کہ جہاں آپ نے ساری زندگی گزاری ہو جس ادارے میں, اپنا سارا آپ کا ایکسپیرینس اس ادارے کا ہو, وہاں سے آپ جا رہے ہوں.
उसको छोड़कर तो दिल तो बहुत उदास होता है। लेकिन जाहिर है कि ज़िंदगी आपको किसी और तरफ लेकर जाना चाहती है, आपसे कुछ और करवाना चाहती है। तो अगेन तमाम कुलीग्स का, तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। ये इधर जो दोस्त बैठे हैं इनके साथ मार्केटिंग में हमारा बड़ा अच्छा टाइम गुजरा, सिकंदर भाई के साथ, उस्मान ने जैसे बात की, उस्मान के साथ तो हर हवाले से बड़ा अलग सा टाइम गुजरा। और बाकी जितने हमारे कोऑर्डिनेटर्स हर थोड़ा एक्सप्लेन कर आज का खास